आऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो प्यारे आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ाते अक़दस पर जो खातमुन नबीयीन है कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तमाम सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन पर अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ मोमिना मेहरबान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल पीरे कामिल। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो 27 रजब शबे मेराज का एक ऐसा अमल है कि अगर आप ये सूरा सिर्फ और सिर्फ 7 बार पढ़ लेंगे तो 7 आसमानों और 7 जमीनों के खजानों को आप हासिल कर पाएंगे। रिस्क हो, दौलत हो, शोहरत हो, नया घर हो, आपकी कोई भी हाजत होगी, अल्लाह करीम आपकी हाजात को जरूर कबूल फरमाएंगे। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसके हवाला से फरमाया है कि ये सूरा जो है वो तमाम हवाइज के पूरा करने के लिए काफी है। अगर कोई इसको पढ़ता है तो इंशाअल्लाह ताला उस शख्स की हर हाजत अल्लाह करीम पूरी फरमा देते हैं। और अगर आप 27 रजब के दिन में अगर आप इस कलिमात को पढ़ते हैं या इस सूरा को अगर आप पढ़ते हैं, इस सूरा का हर हर कलिमा इतना खूबसूरत है और इसका पहले कलिमे में ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नामे गरामी नामे मुबारक आता है। तो लाख मर्तबा करोड़ों मर्तबा कुर्बान जाएं हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर इस प्यारी रात पर जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात अल्लाह करीम से हुई थी मेराज के मौका पर। तो आज की रात में कोई भी अमाल जो है वो मसनून तौर पर तो साबित नहीं है, लेकिन इस रात की अजमत को समझते हुए या इस रात की अजमत को जानते हुए अगर हम इसमें कोई अमल करते हैं तो क्योंकि इखलास जो है वो सबसे अहम चीज होती है, इस इखलास जो है वो अमाल की रूह होती है। तो अगर हम इस नीयत से अगर हम अमल करते हैं तो अल्लाह करीम उसमें असर जरूर पैदा फरमाते हैं, क्योंकि अमाल का दारो मदार तो नीयतों पर है। और इंसान जब इस नीयत से अमल करेगा कि इस रात में अल्लाह करीम ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये शर्फ बख्शा था, तो आज की रात इंशाअल्लाह अल्लाह करीम मुझ पर भी करम फरमाएंगे। तो आपकी जो नीयत है, इखलास है, उसकी वजह से अल्लाह करीम आप पर अपनी करम नवाजियां जरूर फरमाएंगे। वीडियो जिक्र करूंगी, लेकिन उससे पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या मुझे पहली मर्तबा सुन रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दें। और अगर आप मजीद अपडेट्स हासिल करना चाहते हैं तो सब्सक्राइब के बटन के साथ जो बेल नोटिफिकेशन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर दें, ताकि मेरी हर नई वीडियो आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहे। आज का जो अमल है वो बड़ा ही खास है। 27 रजब यानी कि शब मेराज के दिन में आपने ये सूरा पढ़नी है, सिर्फ और सिर्फ 7 मरतबा आपने बावजू हालत में इस सूरा को पढ़ना है। और आपको इंशाल्लाह इसके क्या फायदे हासिल होंगे वो हदीस मुबारक से मैं आपको इसकी जो अफादियत है वो मैं आपसे जिक्र करूंगी। क्योंकि ये जो सूरा है इसके हवाले से जब अल्लाह करीम ने इसको पैदा जमीन और आसमान पैदा करने से भी 1000 साल पहले अल्लाह करीम ने इसको पढ़ा। और एक रिवायत में आता है कि अल्लाह करीम ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो खूबसूरत जो जिस्म मुबारक था उसको अल्लाह करीम ने पैदा फरमा दिया था। और अल्लाह करीम ने उनके जिस्म मुबारक के सामने ही इसको खड़े होकर इसकी तिलावत फरमाई थी। और 1000 बरस पहले अल्लाह करीम ने जमीन और आसमान बनाने से भी 1000 बरस पहले अल्लाह ताला ने इसकी तिलावत फरमाई थी। जब फरिश्तों ने इसको सुना तो कहने लगे, खुशहाली है इस उम्मत के लिए जिस पर ये कुरान उतारा जाएगा, और खुशहाली है इन दिलों के लिए जिसको उठाएंगे यानी याद करेंगे, और खुशहाली है इन जुबानों के लिए जो इसको तिलावत करेंगे। इस हदीस में एक और हदीस में आता है कि जो शख्स इस सूरा को सिर्फ अल्लाह की रजा के वास्ते पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसके सब गुनाहों को मुआफ फरमा देते हैं। और अगर कोई इंसान इसको किसी हाजत के लिए पढ़ता है तो अल्लाह ताला उसकी हाजत को कबूल फरमाते हैं। एक हदीस में आता है कि जो कोई इस सूरा को पढ़ता है तो इसकी मगफिरत कर दी जाती है, और जो कोई भूख की हालत में पढ़ता है यानी रिस्क की तंगी है या दौलत नहीं है तो इंशाअल्लाह ताला अल्लाह करीम उसकी रिस्क की तंगी को खत्म फरमा देते हैं, उसको सेर फरमा देते हैं। और जो कोई शख्स किसी चीज के गुम हो जाने की सूरत में पड़ता है तो अल्लाह ताला उसकी उस चीज को उसको मिलवा देते हैं। जो कोई इंसान बे औलाद है और चाहते है उसको औलाद हो और वो इस हवाले से पढ़ता है तो अल्लाह करीम उसकी गोद को हरा फरमा देते हैं, भर देते हैं अल्लाह ताला। और उसके अलावा अगर किसी को कोई हाजत है तो इंशाअल्लाह ताला अगर इसको इस नियत से पढ़ेगा और दुआ करेगा तो अल्लाह ताला उसकी दुआ को कबूल फरमा देंगे। ख्वाह वो किसी भी हवाले से दुआ हो, दौलत के हवाले से हो, रिस्क के हवाले से हो, दुनिया का, आसमानों जमीनों का कोई भी खजाना हो, क्योंकि अल्लाह करीम के इख्तियार में है, सारे खजाने अल्लाह
اللہ کے محتاج ہیں، سب خزانے اللہ کے قبضے قدرت میں، اللہ تعالیٰ جس کو چاہتے ہیں عطا فرما دیتے ہیں۔ اس سورہ کا نام جو ہے وہ رافعہ بھی ہے، یعنی کہ مومنوں کے رتبوں کو بلند کرنے والی اور کافروں کو پست کرنے والی، اور خافضہ بھی ہے۔ ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے کہ میرا دل چاہتا ہے کہ یہ سورہ میرے ہر امتی کے دل میں ہو۔ ایک روایت میں آتا ہے کہ جو شخص اس سورہ کو پڑھتا ہے تو اگر وہ اس رات میں مر جاتا ہے تو وہ شہید مرتا ہے۔ تو انشاءاللہ تعالی آپ نے اس سورہ کو اللہ کی رضا کے واسطے اس کو پڑھنا ہے اس رات میں صرف اور صرف 7 مرتبہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر آپ اس کا آغاز کریں گے اور اس کے بعد آپ نے باوضو حالت میں اس سورہ کو پڑھنا ہے، اور یہ سورہ جو ہے وہ سورہ یاسین ہے۔ سورہ یاسین کے حوالے سے فرمایا جاتا ہے کہ ہر چیز کا ایک دل ہوا کرتا ہے اور قرآن شریف کا دل سورہ یاسین ہے۔ جس طرح کہ انسان کا دل اگر بند ہو جاتا ہے تو اس کو پورا جسم کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، اسی طرح سے جب کوئی انسان کسی چیز کے دل کی طرف پہنچ جاتا ہے تو اس کا پورے جسم کی طرف اس کو پہنچنا آسان ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اگر آپ سورہ یاسین کی تلاوت اگر آپ کرتے ہیں اور آپ اس میں دل لگاتے ہیں یا اس کے ذریعے سے اللہ کریم سے مانگتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو پوری جو قرآن کریم ہے اس پر اللہ کریم عبور حاصل کروا دیں گے، کیونکہ جو سورہ یاسین ہے اس کا ثواب 10 قرآن پڑھنے کے ثواب کے برابر لکھا جاتا ہے۔ تو اگر کوئی 7 مرتبہ پڑھے گا تو اس کو 70 قرآن پڑھنے کا ثواب اس رات میں عنایت فرمایا جائے گا۔ اللہ کریم اس کے گناہوں کو معاف فرما دیں گے، کیونکہ اس سورہ یاسین کے حوالے سے فرمایا جاتا ہے کہ تورات میں سورہ یاسین کو منعمہ کے نام سے پکارا گیا ہے، کیونکہ یہ اپنے پڑھنے والے کے لیے دنیا اور آخرت کی بھلائیوں پر مشتمل ہے۔ تو اللہ کریم آپ کو دنیا کے خزانوں سے نوازیں گے، جس چیز کے لیے آپ سوال کریں گے اللہ تعالیٰ آپ کو وہ عطا فرما دیں گے۔ اور فرمایا جاتا ہے کہ یہ دنیا اور آخرت کی مصیبتوں کو بھی دور کرتی ہے اور آخرت کے دن کے ہول کو بھی انشاءاللہ مومنین سے دور کرے گی، جو کوئی اس کو اپنی تلاوت بنا لے گا یا اپنی تلاوت کا حصہ بنائے گا یا اپنا وظیفہ بنائے گا۔ تو آپ نے ضرور بضرور اس رات میں صرف اور صرف 7 مرتبہ باوضو حالت میں سورہ یاسین ایک نشست میں بیٹھ کر اگر پڑھ لیں گے تو بہت ہی جو اچھی بات ہے۔ چھوٹی سی سورہ، بہت بڑی سورہ نہیں ہے، 7 مرتبہ پڑھنا آسان ہے۔ اگر آپ آسانی سے پڑھ لیں تو انشاءاللہ تعالی آپ زمین و آسمان کے خزانوں سے مستفید ہو پائیں گے۔ اللہ کریم نے ہر چیز کے لیے ایک دروازہ رکھا ہے آسمان کا۔ تو سورہ یاسین کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد مبارک ہے کہ جو شخص بھی اس کو پڑھتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی تمام حاجات کو پورا فرما دیتے ہیں۔ اور اکثر فرمایا جاتا ہے کہ اگر کسی کو کوئی دعا قبول نہیں ہوتی ہے، اگر وہ سورہ یاسین کو پڑھ کر اپنی دعا کو مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرما لیتے ہیں۔ تو آپ نے ضرور بضرور اس پر عمل کرنا ہے نہایت یقین کے ساتھ، کیونکہ فرشتوں کا یہ کہنا کہ خوشحالی ہے اس امت کے لیے جس پر یہ قرآن نازل ہوگا، جو اس کو یاد کریں گے، اس کی تلاوت کریں گے، اور اللہ کریم کی اس سورہ کی تلاوت فرمانا 1000 برس سے پہلے یہ بڑا ہی جو ہے وہ ایک پوائنٹ ہے آپ کے لیے کہ آپ کو اس کو ضرور پڑھنا چاہیے، کیونکہ یاسین نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام ہے، اور اللہ کریم نے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو ہی سامنے جب تھے تو ان کو پکارا تھا کہ یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، کہ بے شک آپ جو ہیں وہ رسولوں میں سے ہیں، اللہ تعالیٰ نے آپ کو رسولوں میں سے ایک رسول پیدا فرمانا ہے۔ اور بے شک نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سامنے ہی تھے اور اللہ کریم نے ان کو یہ خطاب فرمایا تھا۔ تو آپ نے اس کی افادیت کو دیکھتے ہوئے اس رات میں ضرور پڑھنا ہے۔ اللہ کریم آپ کی جو بھی زمینی آسمانی خزانے اللہ کریم آپ کے قدموں میں ڈھیر کر دیں گے۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔